उमर फारूक ने फरमाया था हमारे लिए अल्लाह की किताब काफी है, तो ठीक फरमाया था। तो मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम कागज के मोहताज नहीं थे। कह रहे हैं हमारे लिए अल्लाह की किताब काफी। इस जुमले को लोगों ने गोया हुजूर की बात न मानने के अंदाज में बयान कर दिया है। हदीसे किरतास वो हड्डी है जो सुन्नी ना निगल सकते हैं ना थूक सकते हैं। लफ्ज़ ही गलत है, किसी हदीस की किताब में नहीं हज़रत उमर कोड़ो मंगिया ने। ऊपर की जगह पर अहले बैत की तरफ मंसूब है कि उन्होंने वो जुमले कहे, मगर उलमा खुद मानते हैं कि देना बेहतर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो मेरे दोस्तों, आज का मौजू आपको पता चल ही गया होगा कि वाक़या किरतास या हदीस किरतास इसकी तफसील क्या है, और फिर इस हदीस मुबारका पे जो एतराज़ात जन्म लेते हैं या एतराज़ात लगते हैं, आज मैं उन तमाम एतराज़ात के सही जवाबात आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर दूंगा। उससे पहले हमें उलमाए किराम से पूछना होगा कि वाक़या किरतास इसकी तफसील क्या है। उसके बाद मुझे समझाने में आसानी होगी और आपको समझने में आसानी होगी। तो बिला ताख़ीर हम चलते हैं मुख्तलिफ़ उलमाए किराम की तरफ जो मुख्तलिफ़ मसलकों से ताल्लुक़ रखने वाले हैं। साहबा कराम जमा है, अल्लाह के रसूल फरमाते लाओ कागज कलम, मैं तुम्हें ऐसी तहरीर लिख दूं तुम कभी गुमराह नहीं हो। जो नए हैं वो दौड़े हैं कलम दवात। उमर फारूक ने रोक दिया, कहा या रसूल अल्लाह हस्बुना किताबुल, हमारे पास तो आपकी दी हुई अल्लाह की किताब काफी है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं लिखवाया। ये मजलिस बर्खास्त हो गई। उमर फारूक ने फरमाया था हमारे लिए अल्लाह की किताब काफी है, तो ठीक फरमाया था। क्यों? उमर मिजाज शनासे पैगंबर है। उमर को पता था हुजूर हमारा इम्तिहान ले रहे हैं, क्योंकि हुजूर पाक पर अब से 85 दिन पहले ये आयत उतर चुकी है। लोगों, कुरान तुम पर मुकम्मल, दीन तुम पर मुकम्मल, अब दाई चीज की जरूरत नहीं है। अब हुजूर देखना चाहते हैं कि कुरान के इत्माम के बाद क्या इनको किसी नई चीज की जरूरत है। हुजूर ने इम्तिहान लिया, उमर इम्तिहान में पास हुए हैं। बुखारी शरीफ में हदीस नंबर 114 है और हदीस नंबर 3053 है और हदीस नंबर 3168 है, 4431 है और हदीस नंबर 4432 है, हदीस नंबर 5669 है और हदीस नंबर 7366 है। सैयद आलम नूर मुजस्सम जुबान ने सारे फरैज बयान किए, खा वो ज़कात वाला फर्ज है, खा वो रोजे वाला फर्ज है। अगर सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई फर्ज बाकी रह गया था कि जिसके बगैर इस उम्मत का गुजारा नहीं था, तो मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम कागज के मोहताज नहीं थे। सरकार सिर्फ जुबान से फरमा देते तो सबके लिए लाजिम हो जाता। क्योंकि तुमने कागज नहीं दिया तो मैं जुबान से बयान कर देता हूं। उसके बाद भी 4 दिन गुजरे हैं, इजहार नहीं किया। तो जब हजरत उमर उठ के चले गए थे, अगर खुदा न खास्ता उनकी वजह से पहले रुक गए हैं तो फिर तो बयान किया जा सकता था। तो पता चला सरकार मुतमईन है कि मैंने दीन पूरा कर दिया। अब पूछा किताब लाओ, मैं तुम्हें लिखकर दूं, और ये कि इनके दिलों में जो बात है वो बात वालों तक पहुंचे कि किस हद तक इन्होंने सैर होके पढ़ा, किस हद तक प्यास बुझी, किस हद तक सीने रोशन हुए। खालिक़ कायनात ने सूरह माइदा में फरमाया, आयत नंबर 7 है, जब तुम इहराम खोल के फारिग हो जाओ तो फिर शिकार करो। तभी किसी ने लाजमी समझा कि हुक्म आ गया खुदा का शिकार करना है और हज में जरूरी है, फस्तादू का आर्डर है। नहीं, हर दौर में उम्मत समझती रही कि ये अमर जो है इख्तियारी है। अब इसमें यह नहीं कि आर्डर दिया किताब लेके आओ, कलम लेके आओ, अब जो ना लाए या रोके वो ना फरमान करार पाए, ये तो इख्तियार का मामला था। वाक़या किरतास की क्या हकीकत है? एक बुखारी की रिवायत में बयान हुआ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया से रुखसत होने से कुछ दिन पहले कुछ लोगों से कहा कि कोई कागज लाओ, मैं तुमको कुछ नसीहत लिख दूं। तो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गालिबन बीमारी में बहुत आपके ऊपर कैफियत ऐसी है जिसमें इस तरह की बात कह रहे हैं, कैफियत ऐसी है जिसमें इस तरह की बात कह रहे हैं, कैफियत ऐसी है जिसमें इस तरह की बात कह रहे हैं, हमारे लिए अल्लाह की किताब काफी। इस जुमले को लोगों ने गोया हुजूर की बात न मानने के अंदाज में बयान कर दिया है। हालांकि ये बड़ी तसल्ली का जुमला, जैसे हम कहते हैं अपने बड़े को, बुजुर्ग को, कि आप मुतमईन रहें, परेशान ना हो, आपने हमें खुदा की किताब दे दी है, हमारे लिए बहुत अच्छी तावील करनी चाहिए। लेकिन खुद ये रवायत भी अगरचे बुखारी में बयान हो गई है, लेकिन अपने अंदर बड़े ऐसे मसाइल रखती है जिनकी वजह से कुछ ज्यादा इल्तफात का इसको मौजू नहीं बनाना चाहिए। हदीसे किरतास वो हड्डी है जो सुन्नी ना निगल सकते हैं ना थूक सकते हैं। बहरहाल मैंने कोशिश करके थोड़ा सा इसको ग्राइंड करके निकलवाने की कोशिश की है, बस जितना दिफा हो सकता था मैंने किया, दिफा किया। लेकिन उसमें जो सहाबा किराम में से चंद लोगों ने हुजूर अलैहि सलाम के लिए गुस्ताखाना लफ्ज इस्तेमाल किए थे, मैंने उसको कंडेम किया खुद। बल्कि दाऊद राज ने अहले हदीस आलिम ने लिखा है कि रसूलुल्लाह के लिए अल्फाज यूज करना मुनासिब नहीं था। अगरचे हजरत उमर ने वो नहीं किए थे, लेकिन बाकियों ने तो किए थे कि आप पे हिजानी कैफियत है, और इस तरह के अल्फाज तो इंतहाई गुस्ताखाना थे। और वो मैं समझता हूं कि वो उन्होंने अपनी जाहिलियत में कर दी। सैयदना इब्न अब्बास एक दिन काफी अरसे के बाद, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद, एक दिन उन्होंने कहा हाय जुमरात का दिन। फिर इतना रोए कि
सामने उनके जो संग्रेजे थे वो तर हो गए उनके आंसुओं से। तो रावी कहते हैं कि मैंने कहा कि ए इब्न अब्बास, जुमरात के दिन क्या हुआ था? उन्होंने फरमाया उस रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ शिद्दत इख्तियार कर गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे शाने की हड्डी दो, मैं तुम्हें तहरीर लिख दूं, उसके बाद तुम कभी गुमराह नहीं। उन्होंने इख्तिलाफ कर लिया, हालांकि नबी के यहां तनाजा मुनासिब नहीं था। ये अल्फाज जरा याद रखने, ये मेरा फतवा नहीं है, इब्न अब्बास कह रहे हैं कि हुजूर के सामने ये बदतमीजी वाला काम नहीं करना चाहिए। और कुछ ने यहां तक कहा कि उनकी क्या हालत है, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्ज की वजह से ऐसी बातें कर रहे हैं? ये समझने की कोशिश करो। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बार बार पूछने की कोशिश करते रहे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे छोड़ दो, मुझे मेरे हाल पर रहने दो। एक लफ्ज वो है जो सैयदना उमर की जुबान से निकला, उसका मैं अरबी जो वर्डिंग्स है वो पढ़ता हूं। गलबा अलैहिल वजाउ, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बीमारी की शिद्दत है। अब इस बात की तावील भी हो सकती है कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कहने का मकसद ये हो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त बीमार है, उनको उनके हाल पर छोड़ दो, तंग न करो। और दूसरी बात ये भी हो सकती है कि माज़अल्लाह जो बाकी लोगों ने कही, तो सैयदना उमर के बारे में तो हम ये गुमान नहीं करते, क्योंकि ये अल्फाज की तावील मुमकिन है, तो यहां तो हम तावील करेंगे। जब दोनों तरफ मतलब जाता है तो पॉजिटिव हुस्न ज़न रखना चाहिए। लेकिन जो दूसरी रिवायत है ना, हाय जुमरात का दिन, उसमें सैयदना उमर के अल्फाज नहीं है, उसमें है कि लोगों ने कहा। और जाहिर है कि उस वक्त भी सारे पढ़े लिखे और समझदार लोग तो नहीं थे सहाबा में, वो बड़े गुस्ताखाना अल्फाज हैं। मा शअनुहु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या हालत है? हजरा, ये बीमारी की शिद्दत की वजह से बेतुकी बातें कर रहे हैं। ओल फोल बंदा कहना शुरू कर दे, उसको होश ही ना रहे कि उसके मुंह से क्या निकल रहा है। और मैं सलाम पेश करता हूं दाऊद राज, उन्होंने यकीन करें जब इस हदीस का तर्जुमा किया है, आगे ब्रैकेट में लिखा है अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह। इस एक इशू की वजह से किसी भी सहाबी की पूरी जिंदगी जीरो से मल्टीप्लाई नहीं हो जाती, किसी से भी हो सकती है। लेकिन ये तमाम के तमाम मामलात बदनीयती की वजह से नहीं हुए, बल्कि सैयदना उमर की जो मशवरा देने की आदत थी उसकी वजह से हुए। यहां बिल्कुल मामले अलग हुआ। आप सल्लम इतने नाराज हुए, आप फरमाया उठ के यहां से चले जाओ। ये हुजूर की नाराजगी वक्ती थी, बाद में हुजूर सल्लम राजी भी हो गए। बगार हो गए हजरत अली दा, हजरत फातिमा ज़हरा दा, हजरत आयशा सिद्दीका दा कागज देनी ड्यूटी हो गई हजरत उमर दी। क्यों ना कोई उर्दू बाजार दुकान पाई है? लफ्ज़ ही गलत है, किसी हदीस की किताब विच नहीं हजरत उमर कोलों मंगिया ने, ये है ही नहीं। हजरत उमर फारूक दा फरमाना, या रसूलल्लाह सानू तुसीं सब समझा चुके, ए सरकार दी अदब दी खातर कि आप तकलीफ विच ने, ते किसी साडे वास्ते आप इस तकलीफ विच मुब्तला ना हो। जिस तरह हजरत मौला अली शेर खुदा ने नबी पाक के सामने एक गल कही है, बुखारी शरीफ हदीस मौजूद है। आपने फरमाया उरवा बिन मसऊद हुदैबिया वाले दिहाड़े तहरीर विच वो मोहम्मद रसूलुल्लाह कटाना चाहता है, ते अली तू कट दे। हजरत अली ने फरमाया या रसूलल्लाह मैं नहीं जे कटना, हालांकि ये लड़ना नहीं सी, ये गल सी सोनिया तेरा नाम लिखा होवे तो मेरे हाथ कट सकते ना। ये उस तरह की गल है जिहड़ी हजरत उमर ने की। ये लोग हाजिर थे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में जब अलालत शदीद थी, और उनमें उमर फारूक भी बैठे थे। अब ये 5 रिवायतों के बाद दोबारा उनका जिक्र आया। लो मैं कुछ लिखवा दूं, फकाल उमर फारूक ने क्या कहा, बस जो कुछ कहा हर जगह वही दर्ज है, बेशुमार जगहों पर तो उनका जिक्र ही नहीं है। और ऊपर की जगह पर अहले बैत की तरफ मंसूब है कि उन्होंने वो जुमले कहे। एक रिवायत सैयदना फारूक आजम के कहने की है, मतलब ये साबित होता है कि फारूक आजम और अहले बैत के कई अफराद सारों ने एक ही असेसमेंट की कि तकलीफ की शिद्दत है, आका अलैहिस्सलाम को तकलीफ न दी जाए। आपने एक हस्ती को पकड़ लिया, बाकी सारों को छोड़ दिया। यही जुमला यहाँ पर सैयदना फारूक आजम का, यही जुमला अहले बैत ने ऊपर कहा है। अब वहां तो सैयदना फारूक आजम का जिक्र ही नहीं है, और इस बात में कोई गुस्ताखी नहीं थी। आम भी अगर किसी वालिद को तकलीफ हो बड़ी शिद्दत की, वो कहे जरा लाओ बेटे मैं कुछ लिखवाना चाहता हूँ, तो क्या आप ईमान से कहिए, उनकी शिद्दत की तकलीफ देख के नहीं कहेंगे अब्बा जान इस वक्त जरा तकलीफ की शिद्दत है, हम इंशाअल्लाह सेटल कर लेंगे, आपको तकलीफ ना हो। रिवायत है कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने आखिरी वक्त में हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कागज कलम नहीं दिया। ये बहुत बड़ा एक इतराज है शियों का। पहले तो ये बताएं ये रिवायत ठीक है? रिवायत तो ठीक। अब इसमें क्या कहें? हजरत उमर रज़ी ने जो कहा कि हुजूर को तकलीफ ज्यादा, यार कुरान काफी है, अब उनकी नीयत पर भी हमला क्यों करें? उन्होंने कहा इतनी तकलीफ में हुजूर शफकत फरमा रहे हैं, दीन तो पूरा कर रही है, इसलिए क्या लिखवाने की जरूरत है? ये उनका भी उधर हम मान सकते हैं, मगर उलमा खुद मानते हैं कि देना बेहतर था। जब आपने कहा था ना तो देना ही अच्छा था। इस उज़र में इतनी जान है मौलाना साहब? जान कोई नहीं, क्योंकि अल्लाह के रसूल से ज्यादा कौन जानता था कि कुरान काफी है या नहीं काफी। तो ये तो बहुत बड़ा एक जुर्म। फिर अगर इसी तरह होता ना कि उन्होंने कहा था, दूसरे भी उनके साथ मिल जाते, राजी हो जाते, लंबा झगड़ा ना करते, फिर भी बात। जब 2 पार्टियां हो गई ना, एक कहने लगे जो हुजूर कहते हैं वो करो, एक कहने लगे जो उमर कहता वो, तो फिर इतना झगड़े के शोर बढ़ गया और आवाजें बहुत ऊंची हो गई। फिर हुजूर ने जो फरमाया ना, नबी के सामने ये झगड़ा करने का हक नहीं था, उठ जाओ यहाँ से। इससे बात जरा खतरनाक बन गई। कुरान मजीद में आता भी है कि नबी की आवाज से आवाज ऊंची ना करो वरना तुम्हारी नेकियां जाया हो जाएंगी। इसी से जान छुड़ाने के लिए मौलाना शिबली नुमानी ने अल फारूक में यह रास्ता अख्तियार किया कि इस हदीस का इनकार कर लिया जाए। कितना हम वाकया मगर सिर्फ इब्न अब्बास बयान करते हैं, वो छोटी उम्र के थे, किसी और ने ये बयान किया। मगर ये देवबंद और अहले हदीस सब उठ खड़े हुए, बरेली एक सही हदीस का तुम इनकार करते हो। उसने कहा सही है तो फिर हजरत उमर को बरी करो, किसी अदालत में ले जाओ केस, ये
کہ آخری وقت پیغمبر خاصدار کرتا، اور خاص بھی اتنی مبارک کہ اگر تم ایسا کرو گے تم میں جھگڑے نہیں ہوں گے، اختلاف نہیں ہوں گے۔ تو جب ابن عباس رضی اللہ عنہ نے یہ مجاہد بیان کی تو بڑا روئے، انہوں نے کہا یہی منحوس دن تھا جس میں حضور نے یہ کہا، تو لوگوں نے شور کر دیا، تو لکھنے میں روڈا اٹکا دیا، اور یہ جو کچھ اب تم بھگت رہے ہو نا جنگ جمل اور صفینی، سارا اس کا بدلہ ہے۔ اگر اس وقت تم لکھنے دیتے تو یہ حال تمہارا کیوں ہوتا؟ اب ہم کیا کریں؟ ہم کچھ نہیں کر سکتے، بھائی یہی کہیں گے کہ اللہ کو جو منظور تھا ہو گیا، کام برا۔ جی تو میرے دوستو، آپ نے مختلف علماء کرام کی زبانی سنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے چند دن قبل صحابہ کرام کو حکم دیا کہ لاؤ میرے پاس کاغذ پینسل، میں آپ کو کوئی ایسی بات لکھ دوں جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوو گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہمارے لیے اللہ کی کتاب کافی ہے۔ تو صحابہ کرام کی دو جوٹیاں ہو گئیں، پہلی کہنے لگی کہ یعنی کہ کاغذ پینسل جو اس وقت موجود تھا ہم دیتے ہیں، دوسرے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سے اتفاق کرنے لگے، تو شور شرابہ ہو گیا، جھگڑا بحث و مباحثہ شروع ہو گیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہاں سے اٹھ کر چلے جاؤ، تو یہ محفل ختم ہو گئی۔ تو یہ وقتی ناراضگی تھی، بعد میں یہ ناراضگی کا اظہار یا ناراض آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے نہیں ہوئے یا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نہیں ہوئے۔ اب ایک مولوی صاحب، ایک بندہ اٹھ کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہے اور یہ سمجھے کہ یہ جو امت آج کل گمراہ ہے، فتنوں کا دور ہے، جنگیں ہو رہی ہیں، ہم گمراہی کی طرف جا رہے ہیں، گمراہی کے راستے کی طرف جا رہے ہیں، گمراہی کے دروازے کے اندر داخل ہونے لگے ہیں، یہ نعوذ باللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے ہے، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصور ہے۔ کیوں وجہ یہ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کاغذ پینسل نہیں دی۔ بھائی میری بات سنو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کاغذ پینسل نہیں مانگی تھی، بلکہ انہوں نے تمام صحابہ کرام کہ لاؤ میرے پاس۔ اس میں گھر والے بھی آتے ہیں، اس میں جو پرانے صحابہ کرام ہیں وہ بھی آتے ہیں، جس میں جو نئے نئے صحابہ کرام ہیں وہ بھی آتے ہیں، جو اس وقت موجود تھے، جو اس وقت مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تمام صحابہ کرام کو یہ عمومی حکم تھا کہ لاؤ میرے پاس کاغذ پینسل۔ تو دوستو یہ کہیں بھی نہیں آتا کہ صرف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کاغذ پینسل مانگی ہو، یا یہ بھی روایت بھی ہمیں نہیں ملتی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کے کھڑے ہو گئے کہ جس نے کاغذ پینسل دی میں اس کا سر اڑا دوں گا۔ تو یہ بات ہمیں ایسا کہنا بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی ہیں جن کو مانگ کر اسلام میں شامل کیا گیا، یا اللہ عمر بن ہشام دے دے یا عمر بن خطاب دے دے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی ہیں، وہ اسلام کے چوکیدار ہیں جن کی یعنی کہ چوکیداری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پہلی نماز خانہ کعبہ میں ادا کی، حرم شریف میں ادا کی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی ہیں جن کی رائے کا احترام بھی اللہ تعالیٰ کرتے ہیں، تو ان کا ایک علیحدہ مقام ہے اسلام میں، ان کا ایک علیحدہ مقام ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں۔ تو اب دوستو جس طرح ہم آج کل دنیا کا قانون ہے کہ استاد اپنے شاگرد کو آزماتا ہے کہ میں اس کو ٹائم دے رہا ہوں، اس کو پڑھا رہا ہوں، لکھا رہا ہوں، اپنا دماغ کھپا رہا ہوں، آیا اس کو آزماتا ہے کہ میں یہ جو کر رہا ہوں کہ یہ کوئی مجھ سے سیکھ بھی رہا ہے یا نہیں سیکھ رہا، یا میں بے جا اپنا ٹائم ضائع کر رہا ہوں۔ تو ہو سکتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو آزما رہے ہوں کہ میں نے ان کی تربیت کی ہے، اللہ کی کتاب ان کو دی ہے، حدیث مبارکہ دی ہیں، اپنی عملی زندگی ان کو کر کے دکھائی ہے، کیا میرے جانے کے بعد یہ لوگ صراط مستقیم سے نیچے تو نہیں اتر جائیں گے؟ کیا یہ بھٹک تو نہیں جائیں گے؟ کیا یہ غلط راستے پر تو نہیں چلیں گے؟ کیا ان کا عقیدہ غلط تو نہیں ہو جائے گا؟ تو یہ ہو سکتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو آزما رہے ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے شخصیت ہیں، بڑے عالم ہیں، تو ہو سکتا ہے وہ سمجھ گئے ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں آزما رہے ہیں، تو انہوں نے فرمایا کہ اللہ کی کتاب ہمارے لیے کافی ہے۔ دوسری بات یہ کہ علماء نے بھی بتا دی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن میں یہ تھا کہ بیمار ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم، بیماری کی حالت میں ہیں، تکلیف میں ہیں، تو جب بیماری سے یعنی کہ ٹھیک ہوں گے، آرام آئے گا، تو یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم لکھوا دیں گے یا لکھوا لیں گے ہم۔ تو دوستو بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3-4 دن رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی بات بعد میں نہیں کی، کوئی ایسی بات نہیں لکھوائی۔ تو دوستو اسی طرح ایک یہ جواب بھی بنتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ تھا کہ وہ آج سے 85-86 دن پہلے یہ آیت مبارکہ اتر چکی ہے کہ میں نے تمہارے لیے تمہارا دین جو ہے وہ مکمل کر دیا ہے، تو اس وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہو۔ لیکن میری رائے یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو آزما رہے تھے۔ میں ایک شاگرد ہونے کے ناطے، ایک طالب علم ہونے کے ناطے اپنی رائے یہ دے رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو آزما رہے تھے، جس میں تمام صحابہ کرام جو ہے وہ
کامیاب ہو گئے، تمام صحابہ کرام جو ہے وہ اول پوزیشن میں آئے، اے گریڈ میں پاس ہو گئے۔ دوستو اسی طرح دوسری رائے، دوسری تحقیق میری طالب علم ہونے کے ناطے یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کاغذ پینسل مانگی تھی تو پیش کر دینی چاہیے تھی، دے دینا بہتر تھا۔ تو اب یہ کیا جانے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا ہے، ہم اس میں کوئی مطلب اپنا حکم جاری نہیں کر سکتے، ہم تو ایک اپنی رائے پیش کر سکتے ہیں۔ اور عام عوام کو میری یہ گزارش ہے کہ ان معاملے میں ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے، ان جو یعنی کہ اختلافات ہے ان میں ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے۔ ہمیں جو اصل دین ہے ہمیں اس کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ جو قبر میں سوال پوچھنے ہیں، نماز ہمیں غسل کے فرائض ہمیں آتے نہیں ہیں، وضو کی سنتیں ہمیں آتی نہیں ہیں، تو ہم جو ہے وہ تنقید کرتے ہیں صحابہ کرام پر، ہم جو ہے وہ بھونکتے ہیں صحابہ کرام پر۔ یار پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کرو، پہلے اپنے ضمیر کو جگاؤ، پہلے آپ اتنے قابل ہو جاؤ کہ آپ اپنی نماز خود پڑھ سکو، پہلے اتنے قابل ہو جاؤ آپ کو اتنا یقین ہو جائے کہ میں قبر میں سوالوں کے جواب ہوش و حواس میں ٹھیک ٹھاک طریقے سے اپنے انداز میں اپنی جرت میں دوں گا۔ تو جب تک ہمیں یہ یقین نہ ہو تو ہم جو ہے وہ طعن و تشریح کر رہے ہیں صحابہ کرام پر۔ ہم کون ہوتے ہیں؟ ہمیں کون سی مطلب ایسی سرٹیفکیٹ ہمیں ملا ہے کہ ہم صحابہ کرام پر جو ہے وہ بھونکیں؟ ایک ادنا صحابی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری دنوں میں اس نے اسلام قبول کیا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر زندگی جو ہے وہ اس کی کفر میں گزری ہے، وہ صحابی بھی ہم سے افضل ہے۔ اس صحابی کی جو جوتی مبارک ہے اس کے اوپر مٹی لگی بھی ہم سے افضل ہے، تو ہم کیا چیز ہیں؟ تو دوستو ہمیں تمام صحابہ کی عزت کرنی ہے۔ تمام صحابہ کرام ہمارے جان ہیں، ہمیں دل سے زیادہ پیارے ہیں۔ اور اہل بیت کی تو پھر شان ہی کیا ہے۔ اہل بیت، ایک حدیث مبارکہ آپ کو سنا دوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری یعنی کہ اپنے آخری چند دنوں میں فرمایا کہ میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، دونوں کا خیال رکھنا، ایک اہل بیت اور ایک اللہ کا قرآن۔ آج ہم نے اللہ کے قرآن کو بھی چھوڑ دیا، آج ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ اہل بیت میں کون کون سے لوگ شامل ہیں۔ تو دوستو ذرا اپنے گریبان کے اندر بھی جھانکیں، اپنے ضمیر کو بھی جگائیں۔ ہمیں نہیں یہ جرت، ہمیں یہ سرٹیفکیٹ کسی نے نہیں دیا، یا ہمارے پاس سرٹیفکیٹ نہیں ہے۔ جتنا مرضی بڑا عالم آ جائے، جتنا مرضی بڑے مسلک سے تعلق رکھنے والا ہو، وہ کوئی کسی صحابی پر بھونکے گا تو وہ اپنا ایمان خراب کرے گا، اپنا جو ہے وہ ایمان خطرے میں ڈالے گا۔ تو ہمیں جو ہے وہ قرآن و حدیث کے مطابق، اسلام کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ آخر میں یہ ریکویسٹ ہے، روزانہ کی طرح گزارش ہے کہ غزہ کے مسلمانوں کے لیے، غزہ کے مجاہدین کے لیے، مسجد اقصیٰ کے لیے، وہاں کے مظلوم مسلمانوں کے لیے، بمباری، بھوکے بچے بلک رہے ہیں، تڑف رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی غیبی مدد نازل فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے وہ جلد سے جلد خصوصی آزادی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔